से जितने भी आए सबको खुश आमदीद भी कहता हूँ। बात ये है कि ये काफ़ी अरसे से तकरीबन जब से पाकिस्तान में होम्योपैथिक आया, सिस्टम बुरा नहीं होता है, उसके अंदर सिस्टम के काम करने वाले लोग होते हैं जो सिस्टम को आगे बढ़ाते हैं। जिस ज़माने में होम्योपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन ईजाद हुआ, इत्तेफाक से जो मेडिसिन जो ईजाद करने वाले थे वो डॉक्टर ऑफ मेडिसिन, एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन के एलोपैथिक प्रोफेसर थे और वो एमडी थे। उन्होंने उस रोशनी के तहत जो है वो होम्योपैथिक तरीक़े इलाज को मौजूदा जो साइंसी दौर जो गुजर रहा है, जो हालात हो रहा है, उसमें उन्होंने दूर अंदेशी के साथ देखते हुए एक होम्योपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन ईजाद किया। अब इसमें नाअहली हम लोग की है और हमारे जो एकेडमिक जो चला रहे हैं उनकी है कि उन्होंने बजाय इस पर मज़ीद इम्प्रूवमेंट करने के लिए वो डे बाय डे होम्योपैथिक एजुकेशन जब तक अपग्रेड नहीं होगा उस वक्त तक होम्योपैथिक तरक्की नहीं कर सकती। ये सिस्टम जो है ना एलोपैथिक का है ना होम्योपैथिक का है, तमाम ह्यूमन बॉडी एक ही है। अब हमें ये देखना है कि इसको किस तरह, किस मेडिसिन के ज़रिए जो है ना इंसान को हमें खिदमत करके उसका इलाज करके किस तरह आगे बढ़ाना है। ईसा लेबोरेटरी जैसे आज का नहीं है। ईसा लेबोरेटरी जो है ये पाकिस्तान का और कराची का नंबर 1 ईसा लेबोरेटरी उस ज़माने में था कि जब मैं डॉक्टर हमीद के साथ 1990 में बैठता था तो उस वक्त भी मतलब वहाँ NJV स्कूल के पास इनका जाता था। तो इन लोगों ने कोशिश की, जिस ज़माने में होम्योपैथिक ईजाद हुआ उस ज़माने में इतना सिस्टम नहीं था लेबोरेटरी का। आज आप देखें कि जदीद से जदीद ऐसे इंस्ट्रूमेंट ईजाद हो गए कि छोटी से छोटी मॉलिक्यूल्स भी आपको जो है ना वो डिटेक्ट होने में जो है ना आसानी से आप मालूम कर सकते हैं। तो ये बड़ी खुशनसीबी है कि हमारे साथ एक लेबोरेटरी भी कोलैबोरेशन है और मैं PHPS के प्लेटफॉर्म से ईसा लेबोरेटरी को भी दावत देता हूँ और ख़ास तौर पे मैं प्रोफेसर डॉक्टर अतीक अंसारी की जो सोच है, जो उनका ख्वाब है, उस ख्वाब को हम उसी वक्त पूरा कर सकेंगे जब हम सब जो लोग जिनके पास नॉलेज है एक कुर्सी पे, एक जगह पे, एक टेबल पे बैठेंगे तो फिर आगे जाके एकेडमिक में भी मामला बेहतर होगा। क्योंकि वक्त नहीं है, अगर किसी ने नहीं किया कोई बात है, ना करें, हम मैदान में आए, हमारे साथ मिलकर तमाम एसोसिएशन को मैं दावत देता हूँ कि रिसर्च के लिए पाकिस्तान होम्योपैथिक फिजिशियन सोसाइटी के साथ मिल करें और चेयरमैन हमारे डॉक्टर अतीक अंसारी साहब जितने मेहनत और लगन से इस पर काम करें, मिल करके एक ऐसा थीम बनाएं जो कि ह्यूमन बॉडी के लिए एक नई चीज़, एक नई राहें निकले। उस वक्त निकल सकती है जब तक रिसर्च होगा। और हमारे पास इतने मौका मिला है कि जो स्टूडेंट्स BHMS कर चुके हैं, क्योंकि जिस ज़माने में काउंसिल का प्रेसिडेंट था उसी दौर में मैं मेंबर जब बना था तो हायर एजुकेशन वाले पहले होम्योपैथी को नहीं मानते थे, लेकिन उनके साथ क्रॉसपेंडेंस करते करते कराते इतना हो गया कि उन्होंने एक सिलेबस डिज़ाइन किया जिसका BHMS की मुख्तलिफ जगह पे क्लासेस शुरू हो गई। और अतीक अंसारी साहब के ज़ेर निगरानी एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में भी हम कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पे BHMS का क्लास शुरू हो। जो BHMS करेगा वो यकीनन MPhil भी करेगा, PhD भी करेगा। तो जितने भी माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं, जितने भी केमिस्ट हैं, तमाम जितने भी ऐसे प्रोफेसर हैं, मैं उनको दावत देता हूँ कि होम्योपैथिक तरीका इलाज जो है वो इतना बेहतरीन मेडिसिन है। क्योंकि अब आप देख लें जदीद अब इतना हो गया कि अमेरिका में अगर किसी को ऑपरेशन कराना तो रोबोट के ज़रिए ऑपरेशन हो रहा है। तो हम तो खुश नसीब लोग हैं कि अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसे सिस्टम से मुंसलिक किया जिसमें होम्योपैथिक मेडिसिन जो है हर मर्ज के अंदर उसका कहीं ना कहीं आता है। और सबसे बड़ी बात है कि सोच में अब तब्दीली आई है। दूसरे प्रैक्टिस करने वाले पहले वो सिर्फ क्लिनिकल सिस्टम पे जाते थे, लेकिन वो आज हमारी वही सोच को जो होम्योपैथिक है वो अडॉप्ट कर रहे हैं। आपके जाके हिस्ट्री ले रहे हैं एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन के, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की इसलिए कर रहे हैं कि उन्होंने बाकायदा रिसर्च पे किया। अगर आज हम लेबोरेटरी टेस्ट को एक दूसरे को नॉलेज देके इल्म देना, ये भी एक सवाब है। अगर हमने एक चीज़ सीखा है, क्योंकि हम खुद अपने आप को भी यही समझते हैं कि अभी हम सीख रहे हैं और ये आप लोगों से सीखने का मामला है। तो सीखते ही सीखते इंसान जो है ना वो बहुत कुछ कर सकता है। तो ये होम्योपैथिक पाकिस्तान होम्योपैथिक फिजिशियन सोसाइटी के चेयरमैन जैसे डॉक्टर आबिद मुसलसल मुख्तलिफ जद्दोजहद में लगे, हर दफ़ा कभी किसी मतलब जगह पे ईसा लैब के साथ मिलकर सेमिनार कंडक्ट कर रहे हैं। तो ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है कि कहाँ से आए। ये हमारे दोस्त डॉक्टर उवैस जो कि काफ़ी हद तक रोटरी क्लब वगैरह में भी होम्योपैथी के लिए
کر رہے ہیں. تو ہم لوگ وہ لوگ ہیں, وہ ٹیم کے لوگ ہیں, وہ رضاکار ہیں جو خلق خدمت کے لیے کوشاں ہیں. اب اللہ تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ایسے چھتری میں جو لوگ آ رہے ہیں ان کے ساتھ مل کے انقلابی تبدیلی لائیں. اب مثال کے طور پہ آج جو حالات دنیا کے اندر آ رہے ہیں, جو چیز معاملات ہو رہے ہیں, جس کے نتیجے سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ آج ہومیوپیتھی کی ضرورت ہے, تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کریں. جیسے کہ ڈاکٹر حافظ نے بھی کہا کہ ریکارڈ رکھیں, کیونکہ کلیم کرنا ایک الگ بات ہے کہ ہومیوپیتھک میں ہر طریقے کا علاج ہے, لیکن جب تک ہم ریسرچ میں ریکارڈ کو نہیں سامنے رکھیں گے اس وقت تک جو ہے نا پرابلم جو ہے نا وہ سالو نہیں ہوگا. تو لہٰذا مجھے جانا تھا, میں نے ان لوگوں سے ریکویسٹ کیا تھا کیونکہ مجھے آپ کے دیوان یونیورسٹی جانا تھا, وہاں سے بھی انویٹیشن تھا. تو ہماری کوشش ہے کہ اس طرح سے ایجوکیشن سسٹم کو اپ گریڈیشن کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ہومیوپیتھک فزیشین سوسائٹی جو ہے وہ جو ریسرچ کمیٹی بنائی ہے, ریسرچ کمیٹی جو ہے نا دو طریقے کے کار کے ہیں. ایک تو ہوں گے کلینکل ٹرائل, دوسرے کیا ہے یہ جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے, ڈسکس کر رہے تھے کہ جی ایک میڈیسین جو ہے وہ باڈی میں کس طرح کام آتی ہے. تو اس ٹائپ کا بھی ریسرچ ہے الحمدللہ وہ ہم کرنے جا رہے ہیں. اور ایک اردو یونیورسٹی ہم گئے تھے, ہمارے ایک اور ساتھی ہیں وہ آج ابھی تک نہیں پہنچے, ڈاکٹر دورانی صاحب, وہ ہمیں لے جا کے اردو یونیورسٹی میں انہوں نے ملوایا. وہاں ایک پروفیسر صاحب ہیں جو بہت مشہور و معروف ہیں, جو کہ وہ کلینکل اور میڈیسین پہ بھی ورک کرتے ہیں, انفیکشن کنٹرول پہ بھی ان کا کام ہے. تو ان کے ساتھ بھی ایک میری میٹنگ ہو چکی ہے, ہم ایم او یو سائن کریں گے. ہم عیسیٰ لیبارٹری کے ساتھ بھی ایم او یو سائن کریں گے تاکہ جہاں پہ پیشنٹ کا معاملہ ہو, اور آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جہاں پہ پیشنٹ کا ہو وہاں زیادہ سے زیادہ آپ لوگ عیسیٰ لیبارٹری کو جو ہے نا وہ کریں. اگر کوئی پرابلم ہو تو ان سے ملیں تاکہ کم سے کم آپ کو پتہ چلے کہ آپ سائنٹیفک وے میں علاج کر رہے ہیں, کیونکہ یہ وہ دور نہیں ہے جو آج بند کر کے علاج کیا جائے. اور جو موجودہ صورتحال آ رہی ہے بھی بہت ساری, ابھی تو کووڈ آیا تھا, ابھی بہت ساری چیزیں اور بھی سامنے آئیں گی. تو لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان بیماریوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اچھے سے اچھا ورک کریں, اچھا ریسرچ کریں, اور اس پہ زیادہ سے زیادہ اقدامات کرتے ہوئے مریض کو جو ہے نا صحت یابی کی طرف لائیں. کیونکہ مریض کی طرف اگر صحت یابی کی طرف ہم لائیں تو یہ بھی ایک ثواب کا کام ہے. کیونکہ تکا کا جو کام ہوتا ہے, اگر خدا نہ خواستہ کسی ڈاکٹر کے ہاتھ مریض کی صحیح سلیکشن اور ریمیڈیز کی وجہ سے نہیں مرا تو روز حشر میں قیامت کے دن وہ کھڑا ہوگا. تو ہمیں اس بات کو اندازہ لگانا چاہیے کہ جو آج ہم کام کرنے جا رہے ہیں وہ ہم نے اپنا قبر کتنا بہترین اور دین جو ہے نا, کیونکہ دنیا میں جو ہے نا یہ وقتی طور پہ ہم آئے. دنیا بڑا آسان ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے دین کے لیے بھی دنیا میں ہمیں بھیجا. جب ہم دنیا میں رہ کے دین کا بنائیں گے تب تو ہم جنت کے حقدار ہوں گے, ورنہ خدا نہ خواستہ جو لوگ سیدھے جہنم میں جائیں گے. تو یہ چیز نہ سوچیں. اور جہاں تک ہے اکیڈمی کے لوگ ہیں ان سے میں یہی بار بار ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے جو ایکسپرٹیز ہیں یہ آپس میں رشا کشی ختم ہو جائے. نہ اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہ بھی دلچسپی لے. لہٰذا ہم انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ پھر جب وقت ہوگا تو اس کے اوپر میں بات کریں گے, کیونکہ ابھی مجھے جانا تھا. اور میں شکر گزار ہوں کہ پہلے ہم نے پروفیسر صاحب کا, کیونکہ پروفیسر صاحب کا لیکچر مجھے خود سننے کا اتنا اشتیاق ہے, وہ میں بعد میں ویڈیو پہ دیکھوں گا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ان کی پوائنٹڈ ہوتی ہے کہ وہ اتنے یہ دور اندیش سسٹم پہ ہیں, اتنے مخلص ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو سمجھ دے کہ ان کے ساتھ مل کر کے ہم سسٹم کے لیے کام کریں. پاکستان زندہ باد, ہومیوپیتھی زندہ باد.